बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज दिन भर की खास खबरें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की तोशाखाना फौजदारी केस में सजा के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। अपील की समाअत 22 अगस्त को होगी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमर फारूक और जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी समाअत करेंगे। रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने काज लिस्ट जारी कर दी। अदालत ने तोशाखाना केस का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब कर लिया और इलेक्शन कमीशन को सजा के खिलाफ अपील पर नोटिस जारी कर रखा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नवाज शरीफ की वतन वापसी के मामले पर लीगी रहनुमाओं में इत्तेफाक न हो सका। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से लीगी रहनुमाओं में इत्तेफाक न हो सका। मुल्क की सियासी सूरत हाल, आम इंतखाबात और नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं का मशावरती इजलास हुआ। जराये के मुताबिक इजलास में शरीक कुछ पार्टी रहनुमाओं ने नवाज शरीफ को सितंबर जबकि कुछ ने अक्टूबर तक वतन वापस आने की तजवीज़ दी और कहा कि नवाज शरीफ की वतन वापसी और कानून का सामना करने के अमल से पार्टी को सियासी फायदा पहुंच सकता है। कुछ पार्टी रहनुमाओं ने यह भी मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस तासब की बुनियाद पर बनाए गए और गलत सजाएं सुनाई गई। उनकी राह में हायल रुकावटें ख़त्म करके इन्हें वतन वापस आना चाहिए। नवाज शरीफ खुद कानून का सामना करना चाहते हैं, लेकिन हम इनकी वापसी पर कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। पार्टी ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से सियासी व कानूनी माहिरीन से भी हतमी तजावीज़ इकट्ठी कर रहे हैं। आइंदा चंद रोज़ में वो लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात और फिर मुमकिन वापसी के प्लान से मुतल्लिक हतमी मशावरत करेंगे। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली हतमी मशावरत के बाद नवाज शरीफ अपनी वतन वापसी का ऐलान खुद एक पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में करेंगे। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून का सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसफ का कहना है कि नवाज शरीफ उस वक्त तक पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे जब तक रिस्क ख़त्म नहीं हो जाता। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। MPO आर्डर मअतल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शहरियार अफरीदी को घर जाने की इजाज़त दे दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI शहरियार अफरीदी की 3 MPO के तहत गिरफ्तारी का आर्डर मअतल करते हुए इन्हें घर जाने की इजाज़त दे दी। शहरियार अफरीदी की गिरफ्तारी के खिलाफ केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने की। शहरियार अफरीदी कुरान पाक का नुस्खा उठाकर रोस्टम पर आ गए। जस्टिस बाबर सत्तार ने डिप्टी कमिश्नर को रोस्टम पर बुला लिया। डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि 9 मई के वाक़यात सबके सामने हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक शहरियार अफरीदी ने इश्तियाल फैलाया। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि जेल के अंदर से उन्होंने लोगों को कैसे इश्तियाल दिलाया। डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि मेरी आंखें और कान तो इंटेलिजेंस रिपोर्ट ही हैं। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि शहरियार अफरीदी की गिरफ्तारी के वक्त DPO कौन था। मुतलका DPO रोस्टम पर आ गए। अदालत ने इनसे पूछा कि आपके पास शहरियार अफरीदी की प्लानिंग से मुतल्लिक क्या मालूमात थी। DPO ने बताया कि मैं इस वक्त छुट्टी पर गया हुआ था। जस्टिस बाबर सत्तार से पूछा गया कि पुलिस हुकाम बताएं कि 8 मई को इस्लामाबाद में क्या सूरत हाल थी। IG इस्लामाबाद अकबर नासिर खान ने बताया कि हमने ये कार्रवाइयां अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूक्रेन के फौजी वसाइल तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। रूस का दावा। रूस के वज़ीर दिफा सर्गेई शोइगु ने दावा किया है कि यूक्रेन के फौजी वसाइल तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए रूसी वज़ीर दिफा सर्गेई शोइगु ने कहा है कि मगरिब की जानिब से जामिया इमदाद मुहैया होने के बावजूद यूक्रेन की मुसल्लह अफवाज नताइज हासिल करने से कासिर हैं। उन्होंने कहा है कि झड़पों और लड़ाई के इब्तदाई नताइज जाहिर करते हैं कि यूक्रेन के फौजी वसाइल
تقریباً ختم ہو چکے ہیں۔ مغربی ہتھیاروں کے بارے میں کچھ بھی انوکھا نہیں ہے، اور یہ کہ وہ میدان جنگ میں روسی ہتھیاروں سے غیر محفوظ نہیں۔ یوکرین نے جون میں اپنے طویل عرصے سے متوقع جوابی حملے کا آغاز کیا تھا، لیکن اس نے سخت لڑائی کا اعتراف کیا، جبکہ اس کی مسلح افواج سخت مضبوط اور اپوزیشن کو توڑنے کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امن و امان کی بحالی، مصر کے صدر اور اردن کے بادشاہ کی فلسطینی صدر سے اہم ملاقات۔ اردن کے شاہ عبداللہ دوئم نے مصر، اردن اور فلسطین کے مابین سہریکی سربراہی اجلاس سے قبل مصری صدر عبد الفاتح سے ملاقات کی، جس میں فلسطین کے حوالے سے تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مصری افغان صدر کے ترجمان احمد فہیمی کا کہنا ہے کہ مصری صدر اور اردن کے بادشاہ نے متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا اور اپنے ممالک کے درمیان تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے دو طرفہ اور عراق کے ساتھ سہریکی تعاون کی فریم ورک کے تحت بالخصوص اقتصادی و تجارتی سطح پر تعلقات کو اس انداز میں فروغ دینے کی خواہش کا اظہار کیا جس سے دونوں ممالک اور ان کے عوام کو فائدہ پہنچے۔ دونوں رہنماؤں نے مسئلہ فلسطین سے متعلق پیش رفت کا جائزہ لیا اور فلسطین کے منصفانہ اور جامع حل کے حصول میں مدد کے لیے فلسطینی بھائیوں کو مکمل تعاون فراہم کرنے اور امن عمل کی بحالی کے لیے کام کرنے کی کوششوں کو مستحکم کرنے پر اتفاق کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی وزیر خارجہ کا دورہ سعودی عرب متوقع۔ ایران کے وزیر خارجہ کا 17 اگست کو سعودی عرب کے دورے پر جانے کا امکان۔ برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر کے ریاض کے دورے کی تاریخ کا سرکاری اعلان نہیں ہوا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق جون میں سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے ایران کا دورہ کیا تھا۔ واضح ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان مارچ میں 7 سال کے بعد تعلقات بحال ہوئے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں طالبان نے وعدے پورے نہیں کیے، امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن نے کہا ہے کہ افغان طالبان نے وعدے کیے مگر پورے نہیں کیے، طالبان کو ان کے وعدے کے لیے جواب دہ ٹھہرانے کے لیے کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے قیام کے 2 سال پورے ہونے پر امریکی وزیر خارجہ نے بیان جاری کیا ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ جب تک خواتین کو تحفظ نہیں دیا جائے گا طالبان کے ساتھ تعلقات معمول پر نہیں آ سکیں گے۔ امریکی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ 2 برس میں تقریباً 34,000 افغان شہریوں کو خصوصی امیگرنٹ ویزے جاری کیے ہیں۔ اینتھنی بلنکن نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ اگست 2021 سے اب تک $1.9 بلین افغان عوام کی مدد کے لیے عطیہ کیے ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بحیرہ اوقیانوس میں تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی، متعدد ہلاک، 40 کو بچا لیا گیا۔ مقامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حادثہ بحیرہ اوقیانوس کے جزیرے وردے کے ساحل پر پیش آیا۔ تارکین وطن 1 ماہ قبل عام طرز کی کشتی میں مغربی افریقہ کے ملک سینیگال سے روانہ ہوئے تھے، جس میں تقریباً 100 افراد سوار تھے۔ 40 کے قریب افراد کو بچا لیا گیا۔ مقامی انتظامیہ نے حادثے میں مرنے والوں کی تعداد کی فی الحال کوئی تصدیق نہیں کی ہے۔ سینیگال کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ حادثے کے بعد 38 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر وہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔